हुसैन कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज एक ऐसा इदारा जहां तालीम, तहकीक और अमली महारत एक साथ चलते हैं। यहाँ हर लम्हा आपको एक महफूज, रोशन और कामयाब मुस्तकबिल के करीब ले जाता है, जहाँ आपकी मेहनत को रास्ता मिलता है और हर तालिबे इल्म को अपने मकसद तक पहुँचने का यकीन दिया जाता है। जहाँ तालीम सिर्फ किताबों तक महदूद नहीं बल्कि अमली महारत और रोशन मुस्तकबिल की जमानत है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर उमर है। मैं हुसैन कॉलेज का और हुसैन हॉस्पिटल का डायरेक्टर एडमिन हूँ। हमारी हमेशा से कोशिश रही है कि हुसैन कॉलेज में तालीम पाने वाले और तमाम बच्चों की तालीम का आला इंतज़ाम किया जाए। इसके लिए जदीद सहूलियात से आरास्ता क्लासरूम्स के अंदर हाईली क्वालिफाइड फैकल्टी मौजूद होती है। उसके अलावा बच्चों की क्लिनिकल स्किल्स को होन करने के लिए लैब्स और हॉस्पिटल के अंदर तमाम किस्म का मेडिकल इक्विपमेंट मौजूद होता है और हमारी कोशिश होती है कि बच्चों को लाइव पेशेंट्स के ऊपर प्रैक्टिस भी करवाई जाए और उसके लिए हम फ्री कैंप्स भी लगाते हैं और फ्री क्लिनिक्स भी चलाते हैं ताकि बच्चों को स्किल्स हासिल करने में किसी किस्म की दिक्कत ना हो। इसके अलावा बच्चों की कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए हम एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ और स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के ज़रिए उनकी कैरेक्टर बिल्डिंग भी करते हैं। हुसैन कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज की लाइब्रेरी में 2500 से ज़ायद कुतुब और रिसर्च मवाद मौजूद है। यहाँ तलबा अपनी थ्योरेटिकल नॉलेज को मज़ीद मजबूत बनाने के साथ रिसर्च स्किल्स भी सीखते हैं। I am Minahil Ashraf doing DPT from Hussain College of Health Sciences. Our entrepreneurial ecosystem is so advanced here that I feel very confident that I'll start my own clinic after graduation. यहाँ की फैकल्टी इतनी फ्रेंडली है और यहाँ का एनवायरनमेंट इतना फ्रेंडली रखती है कि आपको स्टडी करने में, लर्न करने में इतनी इजीली आप हर चीज़ लर्न कर लेते हैं, इतने कामली आप हर चीज़ सीख जाते हैं। स्पेशली आपको यहाँ पे आपका बिहेवियर ग्रूम करवाया जाता है कि आपने पेशेंट के साथ किस तरह डील करना है। आपको यहाँ पे हैंड्स प्रैक्टिस सी जाती है, आप ओपीडी में जाके खुद सीखते हैं, ओएसपी करवाई जाती है, वाइवा लिया जाता है, क्विज़ लिए जाते हैं, जिससे जो स्टूडेंट है वो इतना एक्टिव रहता है। Hi, I'm Samia Tahir from RIT department. This college has provided me with incredible facilities with supportive environment and excellent staff. यहाँ पे थ्योरी के साथ साथ हम हैंड ऑन ट्रेनिंग भी करते हैं। यहाँ की लैब्स वगैरह, आप लाइब्रेरीज, बहुत एक्सलेंट इन्वायरमेंट है। ख़ास तौर पे सतरती जो है वो बहुत सपोर्टिव है। वो आपकी हर एजुकेशन में जहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम होती है वो हर तरह से आपकी हेल्प करते हैं, जो इनकी इल्मी तरक्की के लिए बेहतरीन माहौल फराहम करता है। हुसैन कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज की कंप्यूटर लैब जदीद कंप्यूटर्स और इंटरनेट सहूलियात से लैस है ताकि तलबा को रिसर्च, डाटा एनालिसिस और डिजिटल लर्निंग के बेहतरीन मौके फराहम किए जा सके। यहाँ तलबा न सिर्फ IT स्किल्स में महारत हासिल करते हैं बल्कि मुख्तलिफ हेल्थ केयर सॉफ्टवेयर, ऑनलाइन रिसोर्सेज और रिसर्च टूल्स के अमली इस्तेमाल की ट्रेनिंग भी लेते हैं। कंप्यूटर लैब तलबा के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो इनकी एकेडमिक लर्निंग को जदीद टेक्नोलॉजी से जोड़ता है और इन्हें आज के डिजिटल दौर में कामयाबी के लिए तैयार करता है। हुसैन कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज के लेक्चर रूम्स जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता हैं, जहां तलबा को मयारी तालीम फराहम की जाती है। यहाँ इंटरैक्टिव और मुअस्सर सहूलियात मौजूद हैं। कुशादा नशिस्तों के इंतज़ामात, ऑडियो विजुअल सिस्टम्स और मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर्स के साथ बेहतरीन तालीम माहौल फराहम किया गया। यहाँ जदीद तदरीसी तरीके अपनाए जाते हैं ताकि तलबा अपनी नज़रियाती इल्म को मज़ीद समझने और मुस्तकबिल के अमली मराहिल के लिए तैयार होने में मदद मिल सके। ये लेक्चर रूम्स सिर्फ तदरीस का मकाम नहीं बल्कि वो बुनियाद हैं जहाँ से तलबा की प्रोफेशनल जर्नी का आगाज़ होता है। हुसैन कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज के ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी लैब में तलबा अपने थ्योरेटिकल नॉलेज को अमली तजुर्बा के ज़रिए क्लिनिकल स्किल्स में तब्दील करते हैं। यहाँ क्लिनिकल प्रोसीजर्स को आला सतह की तरबियत के लिए जदीद तरीन ट्रेनिंग इक्विपमेंट मौजूद हैं, जिनमें मेल फीमेल मैकिनेंस, CPR डमीज़ और दीगर सिमुलेशन टूल्स शामिल हैं। ये लैब तलबा को मरीज़ों की देखभाल, ऑपरेशन थिएटर मैनेजमेंट
اور ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کی مکمل عملی مشق فراہم کرتی ہے تاکہ وہ پیشہ ورانہ مہارت حاصل کر سکیں اور کلاس روم کی تعلیم کو عملی میدان میں لا سکیں۔ اناٹمی میوزیم میں انسانی جسم کے مختلف ماڈلز موجود ہیں جن میں مکمل ہیومن اسکیلیٹن، ہڈیوں کے ماڈلز، آنکھ، دماغ، دل، پھیپھڑے، کان اور دیگر اعضاء کے 3D ماڈلز شامل ہیں۔ السلام علیکم، I'm Latifa Fatima, student of HCHS from DPT department. Hussain College offer different programs. Physical therapy is one of them. Physical therapy is a healthcare profession focused on the mobility, physical independence, and over the quality of life. So if you dream of studying physical therapy, Hussain College of Health Sciences is the best choice for you because it has the qualified teachers and the state-of-art facilities. یہ میوزیم طلباء کی سمجھ کو گہرا کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے تھیوریٹیکل نالج کو عملی مشاہدے سے جوڑتا ہے اور الائڈ ہیلتھ کے طلباء کے لیے بہترین تعلیمی وسائل فراہم کرتا ہے۔ فوڈ سائنس لیب میں طلباء کو فوڈ اینڈ نیوٹریشن سائنسز میں عملی تربیت فراہم کی جاتی ہے۔ یہاں جدید مائکروسکوپس، اسپیکٹروفوٹومیٹر، واٹر باتھ، آٹوکلیو، کیمیکلز اور گلاس ویئر کی مدد سے فوٹو کمپوزیشن، پریزرویشن ٹیکنیکس اور کوالٹی ٹیسٹنگ پر ہینڈز آن ٹریننگ دی جاتی ہے۔ یہ لیب طلباء کو فوڈ انڈسٹری اور ریسرچ کے شعبے میں پروفیشنل مہارت کے لیے تیار کرتی ہے۔ السلام علیکم، my name is Kashif Ali from DPT. Physical therapy is not just about recovery, it's about rediscovering your strengths and confidence. As about my journey in HCS as a physical therapy student, I would like to tell you کہ میں اپنی جرنی کو بہت انجوائے کر رہی ہوں، پریکٹیکلی بھی، تھیوریٹیکلی بھی۔ ہمارے ساتھ بہت ہی کوآپریٹیو اسٹاف یہاں پہ ہے جو کہ بہت اچھا کوآپریٹ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بہت فزیکل اسکلز بھی سیکھنے کو ملتی ہیں، اور انشاءاللہ بائی دا ول آف اللہ المائٹی I am really confident that I will be really successful in my career as a physical therapist, and I will be helping people as a physical therapist and will be helping them recovery from the pain and regaining their physical strength and healing, and will really help them in recovering their normal function. ہیماٹولوجی سیکشن میں خون کے مختلف ٹیسٹ جیسے بلڈ کاؤنٹ اور دیگر تشخیصی عمل جدید مائکروسکوپس اور آٹومیٹڈ ہیماٹولوجی مشین کے ذریعے سکھائے جاتے ہیں۔ اس سیکشن میں بلڈ گروپنگ، کراس میچنگ، ٹرانسفیوژن سے متعلق تمام پروسیجرز کی تربیت دی جاتی ہے۔ طلباء کو بلڈ ہینڈلنگ اور پیشنٹ سیفٹی پروٹوکولز کی عملی مشق بھی کرائی جاتی ہے۔ یہ سیکشن بلڈ شوگر، لیور فنکشن، کڈنی فنکشن اور میٹابولک ٹیسٹ جیسے بائیو کیمیکل انویسٹیگیشنز کے لیے جدید آٹومیٹڈ مشین سے لیس ہے تاکہ طلباء کو مکمل تشخیصی تربیت دی جا سکے۔ یہ سیکشن ڈائبٹیز مینجمنٹ اور الیکٹرولائٹ بیلنس کے لیے ضروری تشخیصی مہارتوں کی تربیت فراہم کرتا ہے۔ یہاں طلباء ڈائگنوسٹک مارکرز کے تجزیے اور رپورٹ کی تشریح کرنا سیکھتے ہیں۔ یہ مکمل پیتھولوجی لیب طلباء کو جدید تشخیصی مہارتیں سکھا کر انہیں تشخیص میں مہارت اور پروفیشنل ایکسیلنس کے لیے تیار کرتی ہے۔ حسین میموریل ہسپتال کا آپریشن تھیٹر جدید اور اسٹریلائزڈ ماحول، سرجیکل انسٹرومنٹس اور آپریٹیو پروسیجرز کی مکمل تربیت فراہم کرتا ہے۔ یہاں طلباء سرجیکل اسسٹنٹس، ٹیکنیکل، پیشنٹ سیفٹی پروٹوکولز، انفیکشن کنٹرول پریکٹسز اور ایمرجنسی رسپانس سیکھتے ہیں تاکہ وہ کلینکل سکلز میں مہارت حاصل کر سکیں۔ ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں طلباء کو ایکس رے امیجنگ اور الٹرا ساؤنڈ ٹیکنیکس کی ہینڈز آن ٹریننگ دی جاتی ہے۔ یہاں پروفیشنل ایتھکس، کلینکل کمپوننٹس، ڈائگنوسٹک ایکوریسی اور پیشنٹ سیفٹی پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے تاکہ طلباء مستقبل میں بہترین ریڈیالوجی پروفیشنلز بن سکیں۔
حسین کالج آف ہیلتھ سائنسز کا فیکلٹی روم ایک پروفیشنل مرکز ہے جہاں تجربہ کار اور مستعد فیکلٹی ممبران موجود رہتے ہیں۔ یہاں اساتذہ لیکچرز کی تیاری، ریسرچ ڈسکشن اور اکیڈیمک کے ساتھ ساتھ طلباء کی پروفیشنل گروتھ کے لیے بھی پلاننگ کرتے ہیں۔ یہ روم ایک مشترکہ ماحول فراہم کرتا ہے جو تعلیمی عمدگی اور اختراعی سوچ کو فروغ دیتا ہے اور طلباء کے لیے معیاری لرننگ ایکسپیرینسز کو یقینی بناتا ہے۔ ایڈمیشن آفس وہ مقام ہے جہاں داخلے کے تمام مراحل نہایت پیشہ ورانہ انداز میں مکمل کیے جاتے ہیں۔ یہاں کا ڈیڈیکیٹڈ سٹاف نئے طلباء کو ان کی پروفیشنل جرنی کے آغاز کے لیے رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ حسین کالج آف ہیلتھ سائنسز ایک ایسا ادارہ ہے جو طلباء کی تھیوریٹیکل نالج کو عملی تجربہ کے ساتھ جوڑ کر انہیں قابل، ہمدرد اور پرعزم ہیلتھ کیئر پروفیشنل بنانے کے لیے جدید سہولیات اور ریسرچ کے مواقع فراہم کرتا ہے۔ حسین کالج آف ہیلتھ سائنسز آپ کا اگلا قدم ایک روشن کل کی طرف